नहमदुहु व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एसकेबी रूहानी प्रोग्राम में मैं हूं आपका होस्ट राना ज़फ़र हुसैन। नाज़रीन इकराम, आज की वीडियो पैनिक अटैक्स के बारे में पब्लिश की जा रही है। इस वीडियो में 3 अहम मौज़ूए गुफ्तगू डिस्कस किए जाएंगे। नंबर 1, पैनिक अटैक सिम्टम्स। नंबर 2, पैनिक अटैक क्योर। नंबर 3, पैनिक अटैक का रूहानी इलाज। ये एक मुकम्मल वीडियो है, इसलिए तमाम तर सुनने वाले अफराद से हम तवज्जो की भरपूर गुजारिश करते हैं। नज़र मोहतरम, पैनिक अटैक सिम्टम तकरीबन एंजाइटी सिस्टम जैसी ही होती हैं। आप यूं भी कह सकते हैं कि पैनिक अटैक एंजाइटी से अगली खतरनाक स्टेज है। अजीज़ान गिरामी, हमारे देखने में यह है कि पैनिक अटैक से 20 से 30 साल की उम्र के अफराद ज्यादा मुतासर होते हैं, जिनमें दर्जा झैल अलामात हो सकती हैं। नंबर 1, जरूरत से ज्यादा बेचैनी का होना। नंबर 2, दिल का हद से ज्यादा घबराना। नंबर 3, जरूरत से ज्यादा पसीना आना। नंबर 4, वजूद का कांपना या पल्सेशन होना। नंबर 5, बार बार माजी की सोचों का आना। नंबर 6, दिल पर या चेस्ट पर दबाव का होना। नंबर 7, जिस्म में बेहद कमजोरी महसूस होना। नंबर 8, वेन का जरूरत से ज्यादा पल्स करना। नंबर 9, दिल का दौरा महसूस होना। नंबर 10, दिमाग का बार बार शॉक लगना। नाज़रीन मोहतरम, ये 10 सिम्टम्स पैनिक अटैक की बुनियादी अलामात हैं। इन अलामात की मौजूदगी में अक्सर लोग खुद में हार्ट अटैक होने को महसूस करते हैं, लेकिन हकीकत में इन अफराद को पैनिक अटैक का मसला होता है, जिसकी अलामात में कम इल्मी की वजह से अक्सर ही लोग डॉक्टर हजरात का रुजू कर लेते हैं। मोहतरम सामीन, माहिर नफ्सियात और हमारे सिलसिला के बुजुर्ग बयान फरमाते हैं कि पैनिक अटैक की वजूहात दर हकीकत इटरनल विल पावर की कमी, जरूरत से ज्यादा एक्सपेक्टेशन या उम्मीदों का टूटना या जहनी कमजोरी होता है, जो कि बदलते हुए हालात या नजरियात की वजह से उस फर्द पर हायल हो जाते हैं। और बाज़ औक़ात पैनिक अटैक्स इंसान के कॉम्प्लेक्स या असासे महरूमी की वजह से भी फर्द को होने लगते हैं। हज़रत मोहतरम, इस पैनिक की कंडीशन से जब फर्द बाहर नहीं निकल पाता या उसकी बैरूनी सोशल हेल्प नहीं होती, तो यही मरीज पैनिक डिसऑर्डर के मरीज बनना शुरू हो जाते हैं। यानी इस कंडीशन में पैनिक अटैक्स का एक सिलसिला उस फर्द पर जारी हो जाता है, जिसके बाद वो मरीज दिन ब दिन अलालत की पोजीशन में डाइवर्ट हो जाता है। अगर आपको पैनिक अटैक का मसला है या ऊपर बयान करदा अलामात आप में एग्जिस्ट करती हैं, तो हमारा मशवरा आपको यही होगा कि जल्द अज जल्द इसका इलाज करवाया जाए, क्योंकि मरीज पैनिक अटैक की वजह से सोशल लाइफ से मुकम्मल तौर पर कट आउट हो जाता है। ये इंतहाई क्रिटिकल कंडीशन होती है, जिसमें इंसान मसलसल एक एहसासे महरूमी का शिकार भी बनने लगता है। खैर नाज़रीन इकराम, अब हम वीडियो के दूसरा हिस्सा की जाने बढ़ते हैं, जहां हम आपको पैनिक अटैक का इलाज और इसकी क्योर वजाहत के साथ बयान करेंगे। इसलिए तमाम तर सुनने वाले अहबाब से हम तवज्जो की भरपूर गुजारिश करते हैं। नाज़रीन मोहतरम, अगर आप पैनिक अटैक का इलाज करना चाहते हैं, तो आपने ये अमल दर्जा झैल तरतीब पर करना है। नंबर 1, पैनिक अटैक का रूहानी इलाज करने के लिए साइल ने अव्वल शर्त के साथ 2 रकात सलातुल हाजत नफल अदा करने हैं। नंबर 2, पैनिक अटैक का रूहानी इलाज करने के लिए साइल ने हस्बे तफीक सदका भी लाजमी अदा करना है। नंबर 3, ये रूहानी इलाज आपने खास तन्हाई में करना है, ताकि आपकी तवज्जो पल भर भी अपने मकसद से गाफिल ना होने पाए। नंबर 4, अगर आपके हालात जरूरत से ज्यादा पेचीदा हैं या माजी आपको जरूरत से ज्यादा डिस्टर्ब कर रहा है, तब आपने नक्श नादे अली, मुश्को जाफरान और अंबर के साथ लाजमी तहरीर करना है, जिसकी जरूरत, अहमियत और तरीका के बारे में मालूमात हम आपको वीडियो के आखिरी हिस्सा में फ्राहम करेंगे। नंबर 5, पैनिक अटैक का रूहानी इलाज करने के लिए आपने ये रूहानी अमल साफ सुथरे कपड़े पहनकर और बावजू होकर करना है, और कोशिश करें डेली शावर लिया जाए और अच्छी कंपनी को तरजीह दिया जाए। अजीज़ान गिरामी, ये वो बुनियादी अवामिल हैं जिन पर अमल करते हुए आप पैनिक अटैक का रूहानी इलाज बाआसानी कर सकते हैं। अब हम आपको पैनिक अटैक का रूहानी इलाज करने का तरीका बताते हैं।
اس لیے تمام تر سننے والے افراد سے ہم توجہ کی بھرپور گزارش کرتے ہیں۔ ناظرین محترم، اوپر بیان کردہ ترتیب پر عمل کرتے ہوئے آپ نے کسی بھی وقت کسی بھی مقام پر تنہائی کا خاص انتظام کر لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے نوافل صلاۃ الحاجت ادا کر کے جائے نماز پر آلتی پالتی کی حالت میں بیٹھ جانا ہے اور اسم اللہ کو تصور کرتے ہوئے آنکھیں بند کر لینی ہیں۔ جب آپ مکمل طور پر ریلیکس ہو جائیں تب آپ نے اسم اللہ کو تصور کرتے ہوئے دل کی ہر دھڑکن کے ساتھ اسم یا جبارو اور اسم یا قہارو کی تلاوت کرنی ہے۔ یہ 10 منٹ کا روحانی عمل ہوگا جس میں آپ کی توجہ پل بھر بھی اپنے حقیقی مقصد اور اسم اللہ سے غافل نہیں ہونی چاہیے۔ کوشش کریں توجہ اور یکسوئی سے یہ روحانی عمل کریں تاکہ بہتر نتائج آپ کو جلد حاصل ہو سکیں۔ مطلوبہ ترتیب پر عمل کرتے ہوئے کم از کم آپ نے 21 روز تک یہ روحانی عمل کرنا ہے۔ انشاءاللہ مولا کا فضل و کرم آپ کی ذات پر ضرور ہوگا۔ عزیزان گرامی، اس مقام پر ہم آپ پر یہ بات واضح کرتے چلیں کہ یہ روحانی عمل صرف مسلم کمیونٹی کے لیے ہے۔ اگر کوئی فرد نان مسلم ہے تو اس کو چاہیے کہ پہلے سلسلہ کے خلیفہ سے رابطہ کر کے اپنا مسئلہ ڈسکس کرے۔ سلسلہ انشاءاللہ آپ کو جلد از جلد اس کا روحانی علاج اور ترتیب وضاحت کے ساتھ بیان کرے گا۔ ناظرین گرامی، اکثر مریضوں کی حالت پینک اٹیک کی وجہ سے بہت جلد خراب ہونے لگتی ہے، اور پینک ڈس آرڈر کا یہ سلسلہ اس فرد کو نارمل لائف کی طرف نہیں بڑھنے دیتا۔ جیسا کہ ہم اوپر بھی بیان کر چکے تھے کہ پینک ڈس آرڈر کا مسئلہ در حقیقت انسان کی مینٹلی کیپیبلٹی میں کمی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ یہ انسان کو اپنی لائف میں ایسے شاکٹ ملتے ہیں جس کی وجہ سے وہ ان حالات یا تبدیلیوں کو برداشت نہیں کر پاتا، یا پھر اس معاملے میں روحانی وجوہات بھی شامل ہو سکتی ہیں۔ اگر آپ بھی ایسے حالات کا سامنا کر رہے ہیں تب آپ نے نقش ناد علی مشک و زعفران اور عنبر کے ساتھ یا تو خود تحریر کرنا ہے یا پھر یہی نقش مبارک سلسلہ سے حاصل کرنا ہے۔ انشاءاللہ اس نقش مبارک کی خیر و برکت سے آپ بہت جلد نارمل لائف کی طرف بڑھنے لگیں گی۔ یاد رکھیں، نقش ناد علی علم روحانیت میں ایک اسٹیرائڈ کے طور پر کام کرتا ہے، یعنی مسئلہ طبی ہو یا روحانی ہو، اس نقش کی برکت سے شفا آپ کو جلد حاصل ہوگی۔ ہم آپ کی سہولت کو مد نظر رکھتے ہوئے نقش ناد علی کا اسکرین پر شو کر رہے ہیں تاکہ آپ سہولت کے ساتھ نقش ناد علی تحریر کر کے اپنی زندگی میں آسانی لا سکیں۔ الغرض ناظرین محترم، آج کا روحانی پروگرام ہم یہاں پر تمام کرتے ہیں۔ اس علمی پروگرام میں ہم نے آپ کو پینک ڈس آرڈر کا روحانی علاج اور پینک اٹیک کی علامات وضاحت کے ساتھ بیان کرتی ہیں۔ اگر آپ پھر بھی کوئی سوال کرنا چاہتے ہوں یا کوئی روحانی مسئلہ ڈسکس کرنا چاہتے ہوں تو آپ راشد بھائی کے نمبر پر واٹس ایپ کر کے مزید رہنمائی بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ ہم اللہ کے حضور دعا کرتے ہیں کہ تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں اور تمام مسلمانوں کی تمام نیک اور جائز حاجات کو صدقہ محمد و آل محمد کی نسبت سے جلد پورا فرمائیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔